बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, एक शख्स का जब इंतकाल हो गया तो छोटा भाई बड़े भाई से कहने लगा कि भाईजान, अब्बा जी को अभी फौत हुए दिन ही कितने हुए हैं और आप बंटवारे की बात कर रहे हैं, कुछ दिन ठहर तो जाएं। बड़ा भाई कहने लगा कि ठहर जाऊं, कुछ दिन बाद भी करना है तो आज क्यों नहीं, और जाने वाला तो चला गया, अब हम तो अपनी जरूरियात पूरी करें ना। छोटा भाई कहने लगा कि खुदा का खौफ करें भाईजान, वो हमारे वालिद साहब थे, लोगों को पता चलेगा तो क्या सोचेंगे, तरह तरह की बातें करेंगे। बड़े भाई ने जवाब दिया कि मुझे लोगों की नहीं बल्कि तेरी फिक्र है, सारी जमीनों के कागजात तो तेरे पास हैं, मेरे पास कुछ भी नहीं है, इसलिए आज मुझे चलकर तेरे पास आना पड़ रहा है। छोटा भाई बोला कि क्या आपको मुझ पे यकीन नहीं है, आपको आपका हक मिलकर रहेगा। भाईजान, मुझे तो इन कागजात की इतनी समझ नहीं है, अगर आपको पता है तो फिर करवा लें तकसीम। बड़ा भाई कहने लगा बस ठीक है, फिर मैं मजीद इंतजार नहीं कर सकता, तुझे सिर्फ 1 से 2 दिन में बताता हूँ, हम फिर बंटवारा करते हैं। ये कहकर बड़ा भाई वहाँ से रुखसत हो गया। छोटे भाई को बड़े भाई का ये रवैया याद आ जाता है जब उसने अस्पताल से बड़े भाई को फोन किया था और कहा था कि भाईजान, एक बार आकर अब्बू से मिल तो लें, बहुत याद कर रहे हैं आपको। बड़े भाई ने फोन पर जवाब दिया था कि मैं बहुत मसरूफ हूँ, टाइम ही नहीं है मेरे पास, तुम खुद ही देख लो सब चीजें। और उसने कहा था कि ऐसा ना करें, आप बड़े बेटे हैं, बहुत प्यार है इनको आपसे, अगर आप आएंगे तो इन्हें खुशी होगी। जवाब में बड़े भाई ने कहा था कि तो ये खुशी तुम खुद ही दे दो, मैं जब फारिग हो जाऊंगा तो लगा लूंगा चक्कर, और फोन फौरन काट दिया। फिर उसको अपनी भाभी का ख्याल आता है जो कहती है कि देखिए, मैं नहीं संभाल सकती अब्बा जी को, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हम इन्हें संभालेंगे या इनको। और मैंने जब कहा था कि भाभी, मुझे मजबूरी की वजह से आपको कहना पड़ा है, वरना कभी ना कहता, मेरे साले की शादी है और 1 हफ्ते की ही तो बात है। भाभी ने जवाब दिया था कि ये मेरा मसला नहीं है, अब्बा जी इतने जरूरी हैं तो शादी छोड़ी भी जा सकती है। छोटा भाई खुद से कहने लगा कि जब अब्बा जिंदा थे तो भाई और भाभी ने कभी हाल तक ना पूछा, और आज जब वो इस दुनिया में नहीं है, कैसे जायदाद के लिए भागे आ रहे हैं, बस अल्लाह ही हिदायत दे। बड़ा भाई घर पहुंचा तो बेगम बोली, हाँ जी, क्या बना, कर रहा है वो जमीन आपके नाम या फिर कोई बहाना बना दिया है उसने। बड़ा भाई फख्र से बोला कि उसकी क्या मजाल कि मुझे कोई बहाना सुनाए, मैं अपना हिस्सा ले रहा हूँ, कोई भीख तो नहीं, और बाप उसके अकेले का नहीं था, मेरा भी था। बीवी बोली, फिर भी आप ध्यान कीजिएगा, वो अनपढ़ जरूर है लेकिन बेवकूफ नहीं, ये ना हो कि आप इंतजार करते रह जाएं और वो सारी जमीन अपने नाम करवा ले। बड़ा भाई बोला कि हाँ, कहती तो तुम ठीक हो, सारी जमीनों के कागजात तो उसके पास ही हैं, मेरे पास तो ऐसा कोई सबूत भी नहीं है जिससे मैं जमीन अपने नाम करवा सकूं। बीवी हैरानगी से बोली, क्या सारे कागजात उसके पास हैं, मुझे तो टेंशन हो रही है, अब क्या करेंगे हम। कहने लगा, बेगम फिक्र क्यों करती हो, अगर कागजात उसके पास हैं तो क्या हो गया, मैं अच्छे से जानता हूँ कि निकलवाने कैसे हैं, और देख लेना जल्दी ही वो कागजात मेरे हाथ में होंगे। बीवी बोली, अच्छा फिर तो ठीक है, आपने जो भी करना है आज के आज ही कर लें, बल्कि मैं तो कहती हूँ कि किसी अच्छे वकील से राब्ता कर लें। वो कहने लगा, हाँ, मगर ये काम किसी वकील का नहीं बल्कि पटवारी का है, और मेरी नजर में 1-2 पटवारी हैं, मैं उनसे अभी जाके मिल लेता हूँ। ये कहते हुए वो घर से पटवारी खाने की जानिब निकल गया। पटवारी ने बात सुनकर कहा कि अकरम साहब, आप मुझे ना बताएं, मुझे अच्छे से पता है कि किसकी जमीन कौन से खाते में पड़ी है। अकरम बोला कि इसलिए तो मैं आपके पास आया हूँ, मेरा ये काम सिर्फ आप ही कर सकते हैं, एक छोटी सी दरखास्त है आपसे। जी अकरम साहब, बताएं क्या काम है। आमिर साहब, आपको तो पता है कि पिछले दिनों अब्बा जी फौत हुए हैं और पीछे जमीन पड़ी रुल रही है, तो मैं ये चाह रहा था कि बराबर बराबर तकसीम होने के बजाय अगर फ्रंट वाली जमीन मेरे नाम हो जाए और पीछे वाली छोटे के। पटवारी बोले कि देखें, ये काम इतना आसान नहीं है, लेकिन एक सूरत में मुमकिन है कि जब कागजात मेरे हाथ में हो और जेब गर्म हो तब ऐसी रद्दोबदल की जा सकती है। अकरम बोला कि पैसों की तो आप फिक्र ही ना करें, जो आपका मुआवजा बनेगा उससे दुगना ज्यादा दे दूंगा, और रही कागजात की बात तो उसका भी मैंने बंदोबस्त कर रखा है। पटवारी साहब बोले कि बस ठीक है, फिर समझें कि आपका काम हो गया, जैसे आप कहते जाएंगे वैसे वैसे सब होता जाएगा। पटवारी ने कहा लगाया। अकरम ने छोटे भाई को कॉल लगाई। छोटा भाई फोन पर बोला, जी भाईजान। अकरम ने फौरन से कहा कि अभी मेरी पटवारी से बात हुई है, उसने कहा है हो जाएगा काम। छोटा भाई बोला, लेकिन इतनी जल्दी, आपने तो 1-2 दिन का बोला था, फिर आज ही कर ली बात। अकरम बरहम होते हुए बोला, तो तुझे क्या मसला है,
یا تو تیرے دل میں کوئی چور ہے جو تو بار بار کہہ رہا ہے کہ رک جائیں، اتنی جلدی کیا ہے؟ چھوٹا بھائی بولا کہ ارے نہیں بھائی جان، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ مجھے بتائیں کہاں آنا ہے، میں ابھی آ جاتا ہوں۔ ٹھیک ہے، پھر تو جلدی سے عامر پٹواری کے دفتر آ جا، اور سن، سارے کاغذات اٹھا کر لانا، خالی ہاتھ مت آنا۔ چھوٹا بھائی بولا جی بھائی جان، مجھے پتا ہے، میں لیتا آؤں گا۔ ٹھیک ہے، جلدی آنا۔ چھوٹا بھائی کاغذات لیے پٹواری کے آفس کی جانب جا رہا تھا۔ راستے میں ایک چور بائک پر آیا اور اس کے ہاتھ سے کاغذات کا شاپر چھین لیا۔ اس نے پیچھے بھاگنے کی کوشش کی لیکن چور بھاگ نکلا۔ اب یہ رونے لگا کہ اب بھائی کو کیا جواب دوں گا، وہ تو مجھے ہی غلط سمجھیں گے۔ دوسری جانب چور اکرم کو فون کرتا ہے کہ اکرم صاحب، آپ کا کام ہو گیا ہے، کاغذات اب میرے پاس ہیں۔ اکرم اور پٹواری کھڑے باتیں کر رہے تھے کہ چھوٹا بھائی وہاں پہنچا۔ چھوٹے کو خالی ہاتھ دیکھ کر اکرم اس پر برس پڑا۔ تجھے تو میں نے کہا تھا کہ کاغذات لے کر آنا، تو خالی ہاتھ آ رہا ہے۔ چھوٹا بھائی روتے ہوئے بولا کہ بھائی، میں کاغذات لے کر آ ہی رہا تھا، راستے میں ایک بائک والا میرے ہاتھ سے کاغذات کا شاپر لے کر ہی بھاگ گیا۔ اکرم بولا کہ کیا کاغذات کھینچ کر بھاگ گیا؟ مجھے بے وقوف سمجھتا ہے، جھوٹ بول رہا ہے تو۔ مجھے پہلے ہی شک تھا کہ تو اس زمین کی تقسیم کے حق میں نہیں ہے۔ چھوٹا بھائی بولا نہیں بھائی جان، میں کیوں جھوٹ بولوں گا، قسم سے میں کاغذات لے کر آ ہی رہا تھا، لیکن اکرم بولا کہ بس کر، بس تیرے ڈرامے دیکھ لیے ہیں میں نے، جھوٹی قسمیں کھا کے نہ دکھا مجھے۔ بیچ میں پٹواری صاحب بولے ارے بھائی، کیوں لڑ رہے ہو آپ؟ کاغذات گم ہو گئے ہیں تو کیا ہوا، آخر میں پٹواری کس کام کا ہوں، نئے تیار کروا دوں گا۔ چھوٹا خوشی سے بولا کہ کیا واقعی پٹواری صاحب نئے کاغذات بن جائیں گے نا؟ پٹواری بولا ہاں جی بالکل بن جائیں گے، بس آپ مجھے 1 ہفتے کا ٹائم دے دیں، میں زمین کی تقسیم کر کے آپ کو آپ کے حصے کی زمین بھی دے دوں گا۔ چھوٹا بھائی بولا ٹھیک ہے پٹواری صاحب، جلدی ہی بتا دیجیے گا۔ پھر بھائی سے مخاطب ہو کر بولا اچھا بھائی جان، میں اب چلتا ہوں۔ بھائی کے جانے کے بعد اکرم پٹواری سے مخاطب ہوا اور کہنے لگا کہ دیکھا پٹواری صاحب، میں نے نہیں کہا تھا کہ بندہ کافی سیدھا سادہ ہے، کتنے آرام سے قابو میں آ گیا، اب باقی کام آپ کا ہے۔ پٹواری بولا جی آپ بے فکر رہیں، جیسے ہی آپ کا بندہ مجھے کاغذات دے گا میں آپ کا کام شروع کر دوں گا اور آپ کو آپ کی پسند کی جگہ سے زمین دے دوں گا۔ اور بتائیں؟ اکرم بولا یہ ہوئی نا بات، بس کام ہوتے ہی آپ کو آپ کا حصہ مٹھائی سمیت مل جائے گا۔ پٹواری ہنستے ہوئے بولا جناب یہ تو آپ کی محبت ہے۔ 1 ہفتے کے بعد پٹواری چھوٹے بھائی کے ساتھ زمین پر موجود تھا اور چھوٹے بھائی سے کہنے لگا کہ آپ نے اپنے ابا کی ساری زمین تو دیکھی ہوئی ہوگی، یہ والی 2 کینال آپ کے حصے میں آئی ہے، جو بائی پاس کے ساتھ اتنے موقع کی زمین ہے وہ ساری بھائی کے حصے میں آ گئی۔ پٹواری بولا جی ہاں جناب، وہ ان کے حصے میں آئی ہے اور اب تو ان کے نام بھی ہو گئی ہے۔ چھوٹا بھائی بولا کہ پٹواری صاحب یہ تو سراسر ناانصافی ہے، اس زمین کی تو قیمت ہی کوئی نہیں ہے، اگر آپ تقسیم کر ہی رہے تھے تو دونوں کو برابر تقسیم کر دیتے۔ پٹواری جواب میں بولا کہ دیکھیں، جو نقش آپ کے والد صاحب بنوا گئے تھے میں نے تو اس کے مطابق تقسیم کی ہے، اس میں میری تو کوئی مرضی نہیں ہے، میں بھلا کیوں چاہوں گا کہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہو۔ چھوٹا آہستہ سے بولا والد صاحب نے، پھر تو ٹھیک ہے، جو میرا نصیب، باقی میرے بھائی کو وہ زمین مبارک ہو۔ پٹواری بولا کہ چلیں جی ٹھیک ہے، اب میرا کام ختم ہوا، اب میں چلتا ہوں، اور اللہ حافظ بول کر چل دیا۔ چھوٹا بھائی کھڑا سوچنے لگا کہ ویسے بڑی ہی عجیب بات ہے کہ یہ زمین میرے حصے میں آئی، چلو کوئی بات نہیں، اگر میرے والد صاحب نے ایسا فیصلہ کیا ہے تو انشاءاللہ اس میں بھی کوئی نہ کوئی میرے لیے بہتری ہوگی۔ 7 مہینے اس بات کو گزر گئے۔ سر، ہمارے ٹاور کے لیے یہ والی زمین زیادہ سوٹیبل ہے کیونکہ یہاں سے پورا شہر کور ہو رہا ہے۔ سیکریٹری اپنے باس کو بریفنگ دے رہا تھا۔ باس کہنے لگا ٹھیک ہے، لیکن ہم نے صرف شہر ہی کو کوریج نہیں دینی، ہمیں لوکل ایریاز تک بھی اسٹرانگ سگنلز پہنچانے ہیں، تو کیا اس کے لیے بھی یہ جگہ سوٹیبل ہوگی؟ وہ کہنے لگا جی بالکل سر، سارے لوکل ایریاز کو یہاں سے فل کوریج ملے گی، اور ہمارے انجینئرز نے سارے علاقے کی سروے کے بعد اس جگہ کو ریکمنڈیٹ کیا ہے۔ سیکریٹری نے باس کو جواب دیا۔ باس بولا کہ بس ٹھیک ہے، پھر تم جلدی سے اس کے اونر کا پتہ لگواؤ، ہمیں یہ جگہ ہر صورت میں چاہیے۔ سیکریٹری بولا جی سر، میں نے اونر کا پتہ لگوایا ہے، وہ اسی شہر کا ہے، باقی ڈیٹیل ملتے ہی میں آپ کو فوراً اپڈیٹ کرتا ہوں۔ باس بولا کہ تم کوشش کرو کہ آج ہی اس کے ساتھ میٹنگ رکھو، کیونکہ میں نے دوسرے شہر جانا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ جانے سے پہلے یہ ڈیل فائنل کر لوں۔ سیکریٹری بولا
ओके सर। जमीन का मालिक दरअसल अकरम का छोटा भाई असलम ही था। बॉस के आर्डर पर सेक्रेटरी असलम को तलाश करके अपने बॉस के पास लेकर आ गया। बॉस ने असलम को मुखातिब करते हुए कहा कि मेरे सेक्रेटरी ने बताया है कि आप जमीन बेचना नहीं चाहते, तो इसलिए आपको मुझे यहाँ बुलाना पड़ा है। असलम बोला कि देखें जनाब, मैं इनको बता चुका हूँ कि मैं अपनी जमीन बेचना नहीं चाहता और ना ही मैंने अभी ऐसा कुछ सोचा है। बॉस ने असलम से कहा कि देखें, अगर आपका इरादा नहीं है तो इरादा बनते देर नहीं लगती। हम आपको आपकी जमीन की अच्छी खासी रकम देंगे, अगर आपको मंजूर हो तो। असलम बोला कि अच्छी खासी रकम से आपका क्या मतलब है? आप उस जमीन की क्या कीमत लगाएंगे? बॉस कहने लगा कि हम वो जमीन आपसे 30 लाख फी मरला के हिसाब से खरीदने को तैयार हैं। अब बताएं, बनाते हैं इरादा? असलम हैरान होकर बोला कि 30 लाख रुपए मरला? जी, मुझे मंजूर है सर। बॉस बोला कि ये हुई ना बात, और सेक्रेटरी से कहने लगा कि कुछ डॉक्यूमेंटेशन करके इनको आधी पेमेंट दे दो, बाकी की आधी पेमेंट हम बयान होने पर दे देंगे। सेक्रेटरी बोला ठीक है सर, और असलम के साथ रवाना हो गया। शाम के वक्त असलम अपने बड़े भाई के दरवाजे पर मिठाई के साथ मौजूद था। बड़ा भाई हैरानगी से बोला कि मिठाई का डिब्बा, तुम किस खुशी में मिठाइयाँ बांट रहे हो? असलम ने जवाब दिया कि भाईजान, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जमीन बिक गई है, किसी मोबाइल कंपनी वालों ने खरीदी है, उन्होंने वहाँ पर कोई टावर लगाना है। अकरम बोला अच्छा, कितने में बिकी है वो जमीन? असलम बोला कि भाईजान, मेरी सारी जमीन 30 लाख रुपए मरला के हिसाब से बिकी है। अच्छा, मैं जा रहा हूँ, बाकी घरों में भी मिठाई देनी है मैंने। अकरम ने ये सुना तो उसका मुंह खुले का खुला रह गया और खुद से कहने लगा कि 30 लाख, मैंने कभी सोचा भी ना था कि उस मामूली जमीन की इतनी ज्यादा कीमत लग सकती है। और अकरम सर पकड़कर बैठ गया। नाजरीन, याद रखें कि लालच का अंजाम हमेशा बुरा होता है और वालिदैन की दुआएं इंसान को ऐसा सिला देती हैं कि जिसका उसने कभी सोचा भी नहीं होता। अपने वालिदैन की कदर करें, इसका सिला आपको ना सिर्फ आखिरत में बल्कि दुनिया में भी मिलता है। हमारी आज की वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें ताकि ये पैगाम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। आने वाली वीडियो तक अपने मेजबान कादिर बख्श कल्होड़ो को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।